वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मुत्तहदा अरब अमारात के सदर की मुलाकात। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शरीक थे। मुलाकात में दो तरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया। मुलाकात में मशरिक़ वस्ता, इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी बात हुई। दो रियासती हल पर मबनी, जामे और देरपा अमन के लिए बैनुल-अक़वामी कोशिशों को तेज़ करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। गज़ा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की गई। इसराइली बमबारी में 50,000 फ़लस्तीनी शहीद हुए। गज़ा अलमनाक तनाज़े के तबाहकुन असरात से निकलने की कोशिश कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वर्ल्ड गवर्नमेंट्स समिट से खिताब। कहा, मसला फ़लस्तीन का दो रियासती हल नागुज़ीर है। फ़लस्तीन का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। बानी पीटीआई का ख़त जजिस आइनी कमेटी को भिजवा दिया। कमेटी से कहा है ख़त का जायज़ा लेकर फैसला करें। बानी पीटीआई जो हमसे चाहते हैं वो आर्टिकल 184 की शिक 3 से मुताल्लिक हैं। ख़त को आइनी बेंच को ही देखना है। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, ख़त लिखने वाले जजेस की पुरानी चीज़ें चल रही हैं, उन्हें ठीक होने में टाइम लगेगा। जजेस से कहा है सिस्टम को चलने दें, सिस्टम को ना रोकें। जजेस ट्रांसफ़र और सीनियरिटी को मिक्स न करें। जजेस के ख़त मुझसे पहले मीडिया पर आ जाते हैं। मेरे भाई जजेस जो कॉर्पोरेट केसेस करते थे वो आजकल केसेस ही नहीं सुन रहे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से IMF वफ्द की मुलाकात। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने वफ्द को अदालती इस्लाहात से आगाह किया। नेशनल जुडिशल पॉलिसी से मुताल्लिक भी बताया। IMF वफ्द ने प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स पर तजावीज़ दी। चीफ जस्टिस ने बताया कि पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद है, अदलिया की आज़ादी का हलफ उठा रखा है। हमारा काम नहीं कि आपको सारी तफसील बताएं। वफ्द ने कहा, गैर मुल्की सरमाकारी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर को सुप्रीम कोर्ट मदऊ किया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना है कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म का ख़त भी आया। वज़ीर-ए-आज़म को अटॉर्नी जनरल के ज़रिए सलाम का जवाब भिजवाया और टीम के हमराह आने का कहा। वज़ीर-ए-आज़म को पैगाम दिया कि उनके ख़त का जवाब नहीं दूंगा। अपोजिशन लीडर से भी रब्ता किया है। हमसे एक ही मुलाकात में सारे जवाब मिलने की तवक्को ना करें। गैर मामूली स्पीड, अनथक मेहनत और आला तरीन मयार। नेशनल स्टेडियम कराची 120 दिन में मुकम्मल तैयार। स्टेडियम की तज़ीनो आराइश मुकम्मल। रंगारंग इफ्तिताही तकरीब 1 घंटे बाद। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह नौ तामीर शुदा स्टेडियम का इफ्तिताह करेंगे। नामवर गुलकार अली ज़फ़र, शफ़क़त अमानत अली और साहिर अली बग्गा तकरीब को 4 चांद लगाएंगे। आतिशबाजी और लाइट्स शो का शानदार मुज़ाहरा भी होगा। कराची नेशनल स्टेडियम भी चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी के लिए तैयार। नए पवेलियन इमारत, हर इंक्लोजर्स में नई कुर्सियाँ, जदीद LED लाइट्स, नई स्कोर स्क्रीन्स, ग्रिल नस्ब। हॉस्पिटलिटी बॉक्सेस की अपग्रेडेशन। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं तनकीद के बावजूद पूरी टीम मिशन समझकर काम में मसरूफ़ रही। हम पाकिस्तान की सोच के साथ आगे बढ़े। अपोजिशन के शोर शराबे में अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों और अलाउंसेस में इजाफे का तरमीमी बिल मंजूर। स्पीकर अयाज सादिक की अपोजिशन रहनुमाओं पर कड़ी तनकीद। असम्बलियों को जाली कहने वाले यहाँ आकर तनख्वाहें भी लेते हैं। ऐसा नहीं होता कि आपकी हुकूमत हो तो असम्बलियाँ ठीक, वरना जाली। जलाओ घेराओ तोड़ फोड़ करना आजकल का फैशन और कल्चर बन चुका। क्या दुनिया में कोई कोर कमांडर्स हाउसेस पर भी हमले करता है? जस्टिस हसन अजहर रिजवी के सिविलियंस ट्रायल केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा, किसी आम शहरी के घर बिला इजाज़त घुसना भी जुर्म है। जो बातें अदालत में की जा रही हैं वो पार्लियामेंट में करने की हैं। जस्टिस नईम अख्तर अफगान बोले, जो पार्लियामेंट के करने का काम है सुप्रीम कोर्ट से क्यों कराना चाहते हैं? और खुद 4 साल की हुकूमत रही है, एक ढेले का काम नहीं किया। अगर आपको कोई ये कहेगा कि किसी के सियासी मकासद का ईंधन बनने के लिए बाहर निकलो और मेट्रो बस को आग लगा दो, और जो अपने मुल्क पे हमले करते हैं, जो आपको ये तालीम देते हैं, ये तरगीब देते हैं कि आगे बढ़ो और वो बड़ा जा रहा है, उम्र में बड़ा जा रहा है, उसको आवाज़ लगाओ, उसको कहो हम तुम्हें गर्दन से पकड़ के घसीटेंगे,
اس کو چور ڈاکو کی آواز لگاؤ کیونکہ وہ آپ کا سیاسی مخالف ہے تو یہ شخص آپ کا دوست کبھی نہیں ہو سکتا۔ تحریک انصاف نے 4 سالہ دور اقتدار میں ایک دھیلے کا کام نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مجھ پر ذاتی حملے کیے، 4 سال میں ملک کی معیشت کو داؤ پر لگایا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے پی ٹی آئی پر وار، کہا دوسروں کے بچوں کو گالی دینے اور عزت اچھالنے کی ترغیب دی گئی، مخالف پر چور ڈاکو کی آواز کسنے کا کہنے والا آپ کا دوست نہیں ہو سکتا، کسی کے کہنے پر جلاؤ گھیراؤ نہ کرنا، وعدہ کریں کبھی ملک کے خلاف کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے۔ نواز شریف سے لاہور کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات کی اندرونی کہانی، ارکان اسمبلی سے بیٹھک میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا اصولی فیصلہ۔ نواز شریف نے حکومتی کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے تجاویز بھی طلب کی۔ بیوروکریسی اور ارکان اسمبلی کے درمیان توازن نہیں، ارکان اسمبلی کا شکوہ۔ سی ایس ایس 2024 کے نتائج سے پہلے نیا امتحان لینے کے خلاف سماعت، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیا امتحان لینے کے خلاف کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ ریاست کے ستون تو اب رہے ہی نہیں، ریاست تو ہوا میں ہے، عدلیہ، پارلیمنٹ اور ایگزیکٹو سب تباہ ہو چکے ہیں۔ پاکستانیوں کی یہ اچھی بات ہے کہ سسٹم سے لڑتے ہیں۔ لیبیا میں دوسرے کشتی حادثے میں ڈوبنے والے 63 پاکستانیوں میں سے 7 کی شناخت ہو گئی۔ کشتی حادثے میں 16 پاکستانیوں کے ڈوبنے کی اطلاعات ہیں۔ ایف آئی اے کا متعلقہ آفس کا دورہ، پاسپورٹ اور دیگر شناختی دستاویزات سے 7 جاں بحق افراد کی شناخت کی گئی۔ جاں بحق افراد میں سے 6 کا تعلق خیبر پختونخوا کے ضلع کرم اور 1 کا باجوڑ سے ہے۔ مراکش کشتی حادثے سے بچ جانے والے 22 افراد وطن واپس پہنچ چکے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خارجہ کے اجلاس میں بریفنگ، ڈی جی کرائسس مینجمنٹ نے کہا مرنے والوں کی میتیں پاکستان لائی جا چکی ہیں۔ لیبیا میں حادثے کا شکار ہونے والی دوسری کشتی میں کل 73 افراد سوار تھے، 63 پاکستانی اور 10 بنگلہ دیشی باشندے تھے۔ پاکستانیوں میں زیادہ تر افراد کا تعلق کرم اور باجوڑ سے ہے۔ پاکستان نے کالعدم تحریک طالبان مجید بریگیڈ کا مسئلہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا۔ ملک کے اندر سے داعش کی بھرتی کا الزام بھی مسترد۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب منیر اکرم کی بریفنگ، منیر اکرم نے مطالبہ کیا کہ دہشت گردی کے خلاف بہتر حکمت عملی کے لیے جنرل اسمبلی ادارہ بنائے۔ پاکستان نے افغانستان میں ٹی ٹی پی اور مجید بریگیڈ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا F8 جناح ایونیو انٹرچینج پروجیکٹ کا دورہ۔ محسن نقوی نے زیر تعمیر فلائی اوور کے فنشنگ ورک کا معائنہ کیا۔ وزیر داخلہ کی پروجیکٹ کو 100% مکمل کرنے کی 18 فروری تک کی ڈیڈ لائن، کہا منصوبے کے تمام کام خصوصاً رابطہ سڑکیں اور ہارٹیکلچر کو جلد مکمل کیا جائے۔ محسن نقوی نے پروجیکٹ پر کام میں مصروف مزدوروں سے ملاقات کی اور ان سے بات چیت بھی کی۔ لاہور میں لبرٹی پولیس ناکے پر کرکٹ میچ سیکیورٹی اہلکاروں میں تلخ کلامی، سب انسپکٹر عدنان نے اسپیشل برانچ کے کانسٹیبل کو تھپڑ مار دیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران نے سب انسپکٹر عدنان کو معطل کر دیا۔ پیرس، مودی دہشت گرد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ بھارتی وزیر اعظم کی فرانس آمد پر پیرس میں احتجاجی مظاہرہ، کشمیری سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے پاکستانی پرچم اور بھارت مخالف پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ غزہ میں فلسطینیوں کو واپس آنے کا حق نہیں دیں گے، غزہ کا مکمل کنٹرول سنبھالیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پھر دھمکی، کہا ہفتے تک یرغمالی رہا نہ ہوئے تو معاہدے کی منسوخی کا کہہ دوں گا، فلسطینیوں کو نہ بسایا تو امداد بند کر دوں گا۔ امریکی صدر کی اردن اور مصر کو بھی دھمکی۔ بارش برسانے والا سسٹم اپنا رنگ دکھانے لگا۔ اپردیر اور خیبر پختونخوا کے مختلف میدانی علاقوں میں بارش، پہاڑوں پر برف باری۔ سوات کے سیاحتی مقام کالام میں دوسرے روز بھی سفید موتیوں کی برسات۔ اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بوندا باندی۔ مری میں برف باری سے موسم ٹھنڈا ہو گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، جہلم اور لاہور میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی توقع۔